औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं मारूफ मजहबी रूहानी शख्सियत मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब। हाजी साहब से जानने की कोशिश करेंगे। इमरान खान को 3 साल हो चुके हैं कैद के। 5 अगस्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना जोर लगाएगी। तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है? क्या अब 3 साल के बाद इमरान खान की रिहाई नज़र आ रही है या अभी मामला दूर हैं? हाजी साहब अपनी बसीरत से बताने की कोशिश करेंगे जो हाजी साहब को नज़र आया, इसी पे बात करेंगे हाजी साहब से। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब, कैसे हैं आप? ठीक है, सेठ? वालेकुम बेटा जी, अल्लाह आपको खैर, आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। हाजी साहब, हाजी साहब इमरान खान को 3 साल हो गए हैं और 5 अगस्त को तहरीक इंसाफ अपना पावर शो करेगी। 5 अगस्त को 3 साल हो गए? जी जी सर। अच्छा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बेटा, पार्टी तो इस टाइम ठीक है और वो बेचारे एहतजाज भी करेंगे, लेकिन वो कोई एहतजाज नहीं है ना, मज दे अगे बीन बजाने का फायदा कोई नहीं। ठीक है जी, क्योंकि मज नूं बीन दे जिहड़ा ना सुरां दा नहीं पता होंदा कदे, क्योंकि एहतजाज तो वहाँ होते हैं जहाँ आवाम का नुमाइंदा हो। आवाम का नुमाइंदा इस टाइम यहाँ पे नहीं है, क्योंकि ये तो नॉमिनेट आदमी हैं, अल्लाह इनको खैर से रखे और नेकी की हिदायत दे। तो उसके मुताबिक जो है ना बेटा जी, उनके एहतजाज का कोई फ़ायदा नहीं होगा। ठीक है। वैसे अल्लाह की तरफ से जो है ना कुछ इशारा है कि उसके लिए 22 से बेहतर है। कुछ 1 अगस्त को भी कोई ना कोई ख़ास चीज़ है। अल्लाह ताला पाकिस्तान के ऊपर रहम करे, करम करे। देखो इस टाइम दुनिया में पाकिस्तान का नाम तो बहुत ही ज़्यादा रोशन है, लेकिन हालात वो जैसे कहते ना, कब्र का हाल मुर्दा जानता है। तो हालात को हमारे यहाँ की अवाम ही जानती है कि उनके ऊपर क्या गुज़र रही है और क्या गुज़रेगी और क्या गुज़रने वाली है। ठीक है जी। तो बाकी जो है ना, उनके एहतजाज का कोई इतना बड़ा वो नहीं है, कोई ख़ास उसका कोई रिज़ल्ट नहीं है। उनके एहतजाज के अलावा जो अल्लाह का रिज़ल्ट है ना, वो 22 से बेहतर और 22 से फजीलत है। सर आप जी जी 1 अगस्त को जो है ना उसके बारे में कोई चीज़ की हिलजुल है कि 1 अगस्त को क्या होता है उसके बारे में। हाँ सर, 1 अगस्त को मैं वही सवाल करने लगा था, क्या आपको इशारा मिला है या क्या आपको नज़र आया है? 1 अगस्त को कोई ना कोई इशारा जो है ना इमरान खान के बारे में मेरे को मिला था, लेकिन उसमें वाज़ेह ये बात नहीं है कि क्या है क्या नहीं है। अब ये आपने 5 अगस्त का बताया कि 3 साल पूरे होने के बाद जो उन्होंने 5 अगस्त को कोई एहतजाज रखा है, इसके बारे में मेरे को कोई ऐसी चीज़ नहीं नज़र आई है। ठीक है जी। बाकी अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह रहमत करेगा इंशाल्लाह बेटा। अल्लाह इस मुल्क की खैर करे और इस मुल्क के जो है ना हर ज़ाहिरी और बातनी दुश्मन को तबाह बर्बाद करे। जो इस मुल्क का जो मुखलिस आदमी है, चाहे वो कोई भी हो, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत करे। तो वैसे जो है ना अपना ये आजकल मौलाना फजल रहमान के अलावा कोई बंदा बोलने वाला नहीं है। जी जी। बाकी तो सारे के सारे सुनते भी नहीं है। ये तो होता है ना, कोई सुनने वाला भी हो, सुनने वाला भी कोई नहीं है और बोलने वाला तो खैर कोई है ही कोई नहीं। बाकी मौलाना फजल रहमान बोल रहे हैं। अब अल्लाह आलम बिल सबाब, वो बेचारे किस इमेज पे बोल रहे हैं, किसके कहने पे बोल रहे हैं और किस लिए बोल रहे हैं। लेकिन इमरान खान अपने मिशन में जैसे वो मगन है ना, क्योंकि वो तो बेटा जी एक असल में जो है ना हमारे लोग जो सर्दी आती ना, तो वो तो कहते इस साल बड़ी सर्दी पई है। हालांकि सर्दी उस तो पहला ही पैंदी रहती है, लेकिन वो उसको पिछली भुल जाते हैं। जी मौके तो होंगे उन्होंने कहते इस साल बड़ी सर्दी पई है। जो गर्मी पैंदी है उन्होंने कहते भी इस साल गर्मी बड़ी पई है, हालांकि गर्मी इससे पहले भी बहुत सारे पड़ती रही है। तो इसी तरीके से जो है ना ये इसके बारे में, हालात के बारे में जो है ना लोग पिछले के बारे में नहीं सोचते हैं, आगे जो मौजूदा चल रहा था उसके बारे में सोचते हैं। लेकिन मैंने जो है ना तारीख़ में कुछ लोग ऐसे पहले देखे हैं कि जिन्होंने जो है ना अपने आप को किसी मिशन के लिए कायम किया, जैसे जिनमें सबसे पहले ये अपना ईरान के हज़रत इमाम खुमैनी साहब थे।
جو 22 سال ضلع وطن رہے ہیں، اور طاہر القادری بھی کچھ عرصہ ضلع وطن رہے. ویسے وہ تو خیر اب بھی ضلع وطنی ہے، لیکن انہوں نے سیاست کو خیر بات ہے اپنے خود اپنے طور پہ، خود اپنے طور پہ ہیں. ہاں خود اپنے طور پہ، لیکن ویسے سیاست کو انہوں نے خیر بات کہہ دیا ہے. اور لیکن بہرحال وہ جد و جہد کی کوشش کرتے ہیں. کبھی کبھی ان کے بیان آتے ہیں جیسے ملک کی ہمدردی کے لیے اور ملک کے عوام کی ہمدردی کے لیے، لیکن وہ اب اس طریقے سے نہیں ہے. اس کے علاوہ اور بھی جو ہے نا اپنا جیسے مرزا ہمایوں اکبر کو یہاں سے جب شیر شاہ سوری نے بھگایا تھا، اس کے علاوہ اس نے بھی جا کے ایران میں پناہ لی اور وہاں پہ وہ جو ہے نا جتنا عرصہ بھی رہے ہیں، کئی سال کا عرصہ انہوں نے وہاں گزارا. تو اس کے بعد پھر وہ جیسے اپنی فوج کو لے کے انہوں نے حملہ کیا اور پھر شیر شاہ سوری کی حکومت کو فتح کیا. تو عمران خان کے ساتھ عوام تو اسی طریقے سے ہے، لیکن عمران خان جو ہے نا سیاسی طور پہ اس کو کچھ نہیں کہہ رہے ہیں. وہ اب اللہ کے اوپر اپنی لو لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں. اس کا رزلٹ اللہ نے ان کو دینا، وہ کیسے دینا، کب دینا اور کتنی دیر میں دینا ہے. کوئی شک نہیں. کیونکہ میں نے تو جو خواب دیکھے ہیں، میرا خواب کبھی کوئی رائے گاہ نہیں گیا ہے، وہ بالکل سچا ہوا ہے. اور یہ بھی جو پیچھے میں نے دیکھے ہیں یہ بھی سچے ہوں گے. چاہے موجودہ حکمرانوں کو یہ بات میری بری بھی لگے، لیکن بہرحال میں اپنے پاس سے کوئی چیز نہیں کہتا ہوں، کیونکہ جو چیز میرے کو دیکھی ہے، میں نے ان کو دوبارہ حکمران بنتے دیکھا ہے. تو اس کے مطابق میرا یقین ہے اللہ کی ذات کے اوپر کہ وہ دوبارہ حکمران بنے گا. آپ نے عمران خان کو اللہ کے حکم سے آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نے حکمران بنتے دیکھا ہے، اللہ سے لو لگا لی ہے انہوں نے. تو میں نے پہلے آپ کو بیان دیا ہوا ہے یہ. اور 1 اگست بھائی صاحب یہ سارے اشاروں کو ملا کے اگر آپ کو کس طرح تھوڑا سا عوام کو بتائیں لوگوں کا. بھائی میں تو اسی طرح عوام کو سیدھا سیدھا بتا رہا ہوں کہ جو چیزیں میں نے پہلے دیکھی ہوئی ہیں نا، کہ جیسے عمران خان دوبارہ وزیر اعظم بنے گا تو وہ بنے گا. اب یہ نہیں پتہ وہ کیسے بنے گا، کیوں بنے گا، چاہے اس کو ہماری موجودہ اسٹیبلشمنٹ بنائے یا جو بھی کوئی اللہ کی طرف سے. سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ اللہ کی ہے، تو وہ بنے گا ضرور. اس میں لیٹ ہو سکتا ہے، لیکن میں یہ نہیں اس کے بارے میں کہوں گا کہ وہ نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ جس چیز کو اللہ نے میرے کو دکھایا ہے اس کے اوپر میرا یقین اللہ کی ذات کے حوالے سے اور حضور پاک علیہ السلام کی عظمت کے واسطے سے وہ پورا یقین ہے کہ وہ ہوگا. 1 اگست کی ڈیٹ دیکھ رہے ہیں، دیکھتے ہیں جی 1 اگست 1 اگست کو کوئی نہ کوئی تبدیلی کسی نہ کسی چیز کی ہے. اب یہ نہیں پتہ ہے کہ وہ اشارہ کدھر کو اونٹ جو ہے نا کس کاربٹ بیٹھتا ہے 1 اگست کو. تو باقی تو سلسلہ جو ہے نا وہ تو جو خواب دیکھے ہیں وہ تو میں نے آپ کو پہلے بیان کیے ہوئے، اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ پورا ہوگا. چاہے وہ ابھی ہو جائے، چاہے وہ سال میں ہو، 6 مہینے میں ہو، 2 مہینے میں ہو، 4 مہینے میں ہو، اس کو اللہ نے پورا ضرور کرنا ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کریں. بھائی صاحب دعا فرمائیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین ثم آمین. پالنے والے 1,24,000 پیغمبروں کی عظمت کے واسطے سے جیسے تو نے اس ٹائم ہماری نومینیٹ حکومت کے ہوتے ہوئے پاکستان کو اتنی بڑی عزت دلائی ہے، اللہ تبارک اس خطے کو ہمیشہ اسی طرح شاد و آباد رکھے. اللہ تبارک اس کو صحیح طریقے سے جو اس کے ظاہری اور باطنی دشمن ان کو تباہ برباد کرنا. آمین. اللہ تبارک اس کے اوپر رحم کرنا، کرم کرنا. اللہ تبارک جو پاکستان کے ظاہری اور باطنی دشمن ہیں ان کو تباہ برباد کرنا، اور پاکستان کے جو صحیح مخلص لوگ ہیں چاہے وہ کوئی بھی ہوں، چاہے سڑک پہ بیٹھے موتی ہوئے، اللہ تبارک ان سب کو فتح کامرانی عطا فرمانا اور ہمارے ملک کو اپنے رحم خاص میں، کرم خاص میں رکھنا. آمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ انک رحیم. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کریں. عاطف مجید اور بھائی صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد. پائندہ باد.